फिल्म की कहानी शुरू होती है एक जेल से, जिसके अंदर एक कैदी को जंजीरों में जकड़ा दिखाया है और फिर जेल के सिपाही वहां आकर जेल खोलते हैं और इस कैदी को घसीटते हुए जेल के ऊपर एक बालकनी में ले जाते हैं, जहां इस शहर के लोग चीखते चिल्लाते हुए नजर आते हैं। लोग गुस्से से इस आदमी को देखकर कातिल, खूनी, दरिंदा कहते हुए नजर आते हैं और जेलर एक गार्ड को सजा का ऐलान पढ़ने को कहता है। गार्ड भीड़ के सामने कहता है कि कोर्ट ने 2 दिन बाद इस कैदी को फांसी की सजा सुनाई है, लेकिन फांसी से पहले जल्लाद इसको सूली पर लटकाकर इसके हाथ पांव तोड़ देंगे। और ये सुनकर लोग खुशी से झूम उठते हैं। अब आखिर ये कैदी है कौन, देखते हैं। अब कहानी कुछ साल पीछे जाती है, जहां हम पेरिस के फिश मार्केट को देखते हैं, जो शहर की सबसे बदबूदार जगह थी। लोग मछली और गोश्त बेचकर अपना गुजारा कर। यहाँ हम एक मछली बेचने वाली औरत को देखते हैं जिसका बच्चा पैदा होता है और वो मरा हुआ होता है, और इस औरत के पहले भी 4 बच्चे ऐसे पैदा हो चुके थे और वो बच्चे को पाँव मारकर इसे सड़ी हुई मछलियों के साथ नदी में फेंक देती है। लेकिन इस दफा इसने जिंदा बच्चा पैदा किया था और वो उसे भी फेंक देती है, यही समझकर कि वो भी मरा हुआ है। अब वहाँ पड़ी बदबूदार मछलियों की बू सूंघकर वो रो पड़ता है और वहाँ खड़े लोग इस बच्चे को देख लेते हैं और इसकी माँ को बुरा भला कहते हैं। ये बच्चा वही कैदी था जिसे सजा का हुक्म हुआ था। इस कैदी का नाम जॉन था। इसके पास 2 खसूसियत थी। एक ये कि इसकी नाक ऐसी थी जो सूंघने का काम बहुत अच्छा सर अंजाम देती थी, और दूसरा ये कि जब भी कोई उसे खुद से दूर करता, इस शख्स की किसी न किसी तरह से मौत हो जाती। जैसे कि इसकी माँ जो इसे पैदा करते ही फेंक देती है, इसे फांसी की सजा सुनाई जाती है, और जॉन को एक मैडम गिलार्ड होती है, इसके यतीम खाने में भेज दिया जाता है, जो सिर्फ पैसे के लिए बच्चों को पालती थी। लेकिन यतीम खाने में कुछ बच्चों को डर होता है कि इनकी जगह ना छिन जाए। वो जॉन को मारते हैं, लेकिन गिलार्ड दरमियान में आकर इन्हें बचा लेती है और इन बच्चों को मारती है। और यतीम खाने में कुछ मुश्किल हालात देखने के बाद जॉन 5 साल तक बोल नहीं पाता, मगर वो सूंघकर हर चीज का पता लगा लिया करता है। अब 13 साल की उम्र में यतीम खाने में जगह न होने की वजह से गिलार्ड इसे जानवरों की खाले लेने वाले आदमी को बेच देती है। जैसे ही जॉन वहां से जाता है, कुछ चोर गिलार्ड को मारकर इसके सारे पैसे चुरा लेते हैं। अब वो शख्स जिसको जॉन बेचा गया होता है, वो जॉन से बहुत सख्त काम लेता है और वो इसे एक दफा शहर भी ले जाता है, जहां जॉन पहली दफा बदबू के अलावा भी कुछ अच्छी दुनिया और खुशबू का मजा लेता है। जॉन सामान छोड़ने के बाद एक दुकान को देखता है जो परफ्यूम शॉप होती है, और वो इसकी तरफ खींचा चला जाता है। वो एक दुकानदार को एक परफ्यूम उठाए देखता है जो बहुत ही फेमस परफ्यूम था, और इसी दौरान इसे एक और खुशबू का एहसास भी होता है जो एक फल बेचने वाली लड़की से आ रही थी। वो इसकी तरफ खींचा चला जाता है। वो लड़की इसे भूखा समझकर कुछ फल देती है और वो इसका हाथ पकड़ लेता है, जिसे देखकर वो डर जाती है और भाग जाती है। अब जॉन अपनी सूंघने की एबिलिटी से इसे ढूंढ लेता है और इसके पीछे जाकर बैठ जाता है। लड़की को लगता है कि कोई है इसके पीछे और वो डर के मारे चीखती है, तो जॉन उसका मुंह दबा लेता है और लोगों के डर से दबाए रखता है कि लोग इकट्ठे ना हो जाएं। और जैसे ही लोग जाते हैं और वो लड़की के मुंह से हाथ हटाता है, तो वो मर जाती है और इसकी खुशबू आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाती है और जॉन हैरान रह जाता है कि खुशबू कहाँ गई। अब एक और कैरेक्टर की बात करते हैं जो पेरिस का बहुत ही मशहूर परफ्यूमर था, और शहर में नए परफ्यूमर्स के आने के बाद इसका काम कम हो चुका था और वो दूसरे परफ्यूमर्स की कॉपी किया करता था। और इसी शाम जॉन बकरे की खाल की डिलीवरी के सिलसिले में इसकी शॉप में जाता है और वहाँ तरह तरह के परफ्यूम देखता है। वो बाल्दीनी के जिस्म से आ रही खुशबू को सूंघकर कहता है कि वो इसके लिए वैसा परफ्यूम बना सकता है, और बाल्दीनी इसका मजाक उड़ाता है और जॉन इसे अपनी एबिलिटी की पावर का बताता है। अब बाल्दीनी इसे एक और मौका देता है। जॉन मुख्तलिफ परफ्यूम बनाकर बाल्दीनी को देता है, जिसे सूंघकर इसे अमोर एंड साइकी की खुशबू आती है। ये बहुत ही फेमस परफ्यूम था और वो हैरान रह जाता है। ये सब देखकर जॉन इसे बताता है कि मैं इससे भी कई ज्यादा अच्छे परफ्यूम बना सकता हूँ, और इसे सूंघकर बाल्दीनी को अपनी गर्लफ्रेंड की याद आ जाती है। इसके पास बहुत टैलेंट आ चुका था। अब जॉन को वो ग्रीमल से खरीद लेता है। अब इसी रात ग्रीमल शराब के नशे में नदी में गिरकर मर जाता है। जॉन की वजह से बाल्दीनी और इसके परफ्यूम पूरे पेरिस में मशहूर हो चुके होते हैं, और वो जॉन को अपने परफ्यूम बनाने के तरीके सिखाता है। वो जॉन को बताता है कि हर परफ्यूम के 3 सेट होते हैं। हर सेट के 4 अलग अलग खुशबुएं होती हैं, यानी कि टोटल 12, और 12 खुशबुओं को इंसान आराम से पहचान सकता है। इससे हटकर अगर 13वीं खुशबू कोई बना ले तो दुनिया का कोई शख्स इस परफ्यूम का तोड़ नहीं निकाल सकता।
یہ بات جان کو بہت فیل ہوتی ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ وہ یہ کام کر دکھائے گا۔ وہ بالدینی سے اس کا طریقہ سکھانے کو کہتا ہے اور دنیا کا سب سے بہترین طریقہ دینے کا پرومس کرتا ہے۔ بالدینی 10,000 پھولوں کو اپنے ڈیزائن کی گئی مشین کے مطابق ایک بوتل میں ڈالنے کا طریقہ بتاتا ہے، جسے اس نے پیرس آنے سے پہلے سیکھا تھا۔ ایک دن بالدینی جان کو روتے ہوئے دیکھتا ہے۔ بالدینی کے پوچھنے پر جان کہتا ہے کہ تم جھوٹے ہو، اور وہ بتاتا ہے کہ اس کا طریقہ فلاپ ہے۔ میں کانچ، لوہے جیسی چیز کو بھی بوتل میں قید نہیں کر سکا۔ جان یہ سب دیکھ کر بالدینی کے واقعے کے بعد بے ہوش ہو جاتا ہے۔ اب بالدینی اس کے بیمار ہو جانے سے پریشان ہو جاتا ہے کہ میری شہرت نہ چلی جائے۔ جان بالدینی سے اور کئی نئے طریقوں کے بارے میں پوچھتا ہے۔ بالدینی اسے جانوروں کے جسم کی چربی سے خوشبو نکالنے کا طریقہ بتاتا ہے اور اسے گراس جانے کا حکم دیتا ہے اور بدلے میں اس سے 1000 فارمولاز لیتا ہے۔ بالدینی اسے وہاں سے بیچ دیتا ہے۔ اب جان گراس میں جا کر کام سیکھتا ہے اور جان کے جاتے ہی اس کا گھر ٹوٹ جاتا ہے، جس سے بالدینی کی موت ہو جاتی ہے۔ گراس جاتے ہوئے جان کو پہلی بار آزادی کا احساس ہوتا ہے۔ وہ کسی کا غلام نہیں تھا، اپنے فیصلے خود لے سکتا تھا۔ اب گراس جانے کے 2 راستے ہوتے ہیں، ایک گاؤں سے جاتا ہے اور دوسرا پہاڑوں سے۔ اب وہ پہاڑ سے جانا شروع کر دیتا ہے۔ راستے میں اسے ایک غار ملتا ہے جہاں وہ آرام کے لیے رک جاتا ہے۔ وہ وہاں سکون سے سو جاتا ہے اور کئی دن وہاں گزارتا ہے۔ ایک دن اسے وہی پھل والی لڑکی کا خواب آتا ہے۔ جان گھبرا کر اٹھ جاتا ہے اور اپنے جسم کو سونگھنے لگتا ہے، لیکن اسے کوئی خوشبو کا احساس نہیں ہوتا۔ اب وہ باہر بارش میں جا کر نہاتا ہے، تب اسے احساس ہوتا ہے کہ اس کی اپنی کوئی خوشبو نہیں ہے۔ اگلی صبح ہوتے ہی وہ گراس پر روانہ ہو جاتا ہے اور راستے میں اسے وہی خوشبو آتی ہے جو اسے پھلوں والی لڑکی سے آئی تھی۔ وہ دیکھتا ہے کہ ایک بہت پیاری لڑکی ایک بگی سے اترتی ہوئی نظر آتی ہے، جسے دیکھ کر وہ اس کا پیچھا کرتا ہے اور گراس میں آ جاتا ہے۔ اس لڑکی کا پیچھا کرتے وہ ایک محل میں داخل ہوتا ہے جو وہاں کے امیر شخص ریچس کا ہوتا ہے، اور وہ خوبصورت لڑکی لورا اس کی بیٹی ہوتی ہے جو پورے گراس شہر میں سب سے خوبصورت لڑکی تھی۔ گراس میں جان ایک عورت کے انڈر کام کرتا ہے۔ اس عورت کا شوہر جان پہ پوری نظر رکھتا ہے۔ جان ان کے پاس رہتے ہوئے جانوروں کی چربی سے خوشبو نکالنے کے 2 نئے طریقے سیکھتا ہے، اور پہلے طریقے کا استعمال وہ اپنے ساتھ کام کرنے والی لڑکی پہ کرتا ہے، جس میں وہ اس لڑکی کی ڈیڈ باڈی کو ایک بڑے ٹینک میں جانوروں کی چربی کے ساتھ ابالتا ہے، مگر وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اور دوسرے طریقے کے لیے وہ ایک طوائف کو پکڑتا ہے اور جس میں وہ جانوروں کی چربی کا استعمال ایک کپڑے پر لیپ لگا کر کرتا ہے۔ جان اسے مار کر اس کے بال کاٹ دیتا ہے اور اس کی ڈیڈ باڈی کو لیپ لگا کر کپڑے میں لپیٹتا ہے، اور پھر اس کپڑے سے چربی نکال کر بالدینی کے سکھائے ہوئے طریقے سے خوشبو نکالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، جسے وہ طوائف کے پالتو کتے پر استعمال کر کے چیک کرتا ہے۔ اب وہ بالدینی کے بتائے ہوئے 13 بوتل کا سیٹ تیار کرتا ہے، یعنی کہ ہر بوتل کے لیے ایک قتل۔ لورا کی برتھ ڈے پارٹی میں سب لڑکے اور لڑکیاں چھپن چھپائی کھیلتے ہیں، جہاں موقع پا کر جان بھی آ جاتا ہے اور لورا پر حملہ کرتا ہے، مگر وہ بچ جاتی ہے اور پارٹی سے 2 جڑواں بہنیں غائب ہو جاتی ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جان ان 2 لڑکیوں کو مار کر اپنے سیٹ کی پہلی 2 بوتلیں تیار کرتا ہے، اور ان دونوں کی لاشیں شہر کے پل کے نیچے پانی میں تیرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس کے بعد پورے شہر میں لڑکیوں کی موت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور ڈر کے مارے لوگ اپنی بیٹیوں کو بچانے کے لیے گھروں کے باہر تالے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن جان 12 بوتلز کا سیٹ تیار کر لیتا ہے اور انہیں ایک بڑی بوتل میں ملا دیتا ہے۔ اب پرفیکٹ پرفیوم بنانے کے لیے اسے ایک اور بوتل چاہیے ہوتی ہے، یعنی لورا کا قتل۔ اب یہ سب دیکھ کر ریچس کہتا ہے کہ جتنی لڑکیوں کی موت ہوئی ہے وہ سب کواری تھی، اور ان کی باڈی پر کوئی زور زبردستی کا نشان بھی نہیں تھا۔ اس قاتل نے ان لڑکیوں کو کسی خاص وجہ سے مارا ہے۔ سب لوگ مدد کے لیے چرچ میں جاتے ہیں اور چرچ کے فادر ان کی مدد کی حامی بھرتے ہیں۔ وہاں ایک آدمی آ کر اس قاتل کے پکڑے جانے کی خبر سناتا ہے، جسے سن کر یہ سب لوگ بے حد خوش ہوتے ہیں۔ ریچس کو اس خبر پر یقین نہیں ہوتا اور وہ اپنی بیٹی کے لیے فکر مند ہو جاتا ہے۔ وہ گراس چھوڑنے کا فیصلہ کرتا ہے اور اگلے ہی دن اپنی بیٹی کو لے کر چلا جاتا ہے۔ جان شہر سے جاتی لورا کی خوشبو کو فیل کرتا ہے اور ان کا پیچھا کرتا ہے اور اپنی ایبلٹی سے ان کو ڈھونڈ لیتا ہے، اور دوسری طرف طوائف کا کتا اپنی مالکن کے کپڑے اور بالوں کو جان کے کمرے سے نکالتا ہے، جسے دروٹ دیکھ لیتا ہے۔ دروٹ جان کے ساتھ کام کیا کرتا تھا، اور پولیس کی انویسٹیگیشن پر باقی لڑکیوں کے بال اور کپڑے بھی مل جاتے ہیں۔ ریچز اپنی بیٹی لورا کے ساتھ ایک ہوٹل میں رات گزارتا ہے، جہاں وہ اپنی بیٹی کے کمرے کی چابی اپنے روم میں ہی رکھتا ہے، اور جان اس کے کمرے سے وہ چابی اٹھا لیتا ہے اور لورا کے کمرے میں جاتا ہے۔ اب اگلے دن جیسے ہی ریچز کمرے میں جاتا ہے، لورا کی لاش دیکھ کر بے حد روتا ہے۔ اب جان 13ویں بوتل بھی بنا کر کامیاب ہو جاتا ہے اور اسے اپنی فائنل بوتل میں ملا دیتا ہے۔ اب وہاں پولیس آ کر اسے پکڑ لیتی ہے اور کہانی 2 دن بعد ہونے والی سزا سے شروع ہوتی ہے۔
दूर दूर से लोग जॉन की मौत को देखने आते हैं और जैसे ही वो इसको जेल से निकालते हैं, जॉन मौका पाकर परफ्यूम का ढक्कन खोल देता है। जैसे ही लोग जॉन का इंतजार करते खड़े होते हैं, जॉन एक राजकुमार की तरह गाड़ी से उतरता है और जल्लाद की तरफ बढ़ता है और जल्लाद इसके पाँव में गिर जाता है और रोते हुए जॉन को बेकसूर बताता है। अब जॉन एक परफ्यूम को रुमाल पर लगाता है और हवा में लहराता है, जिससे वहाँ खड़े सब लोगों को जन्नत का एहसास होता है और वो सब लोग इसे फरिश्ता कहते हैं। वो खुद को लोगों का मसीहा समझने लगता है और अपने रुमाल को लोगों के दरमियान फेंक देता है और कुछ ही देर में सब लोग छोटा बड़ा, अमीर गरीब, काला गोरा सब बुलाकर प्यार करने लगते हैं और जॉन को ये सब देखकर सच्चे प्यार का एहसास होता है। अब वो इस फलों वाली लड़की को याद करता है। वो सोचता है कि काश अगर वो इस लड़की को ऐसे ही प्यार करता तो वो इसको अपना बना लेता। वो ये सोचकर दुखी हो जाता है और रोने लगता है। तभी रिचिस तलवार लेकर जॉन को मारने के लिए आता है, लेकिन इसकी खुशबू के आगे वो भी बेकाबू हो जाता है और अपने पैरों पर गिरकर इससे वो माफी मांगता है। जॉन को अपनी गलतियों का एहसास होता है और वो शहर से रवाना हो जाता है। कुछ देर के बाद शहर के लोगों से परफ्यूम का असर खत्म हो जाता है। अब जॉन उसी मछली बाजार में जाता है जहाँ वो पैदा हुआ था और अपनी जेब से परफ्यूम की बोतल निकालता है और अपने ऊपर गिरा लेता है, जिसे देखकर सब लोग वहाँ पर बैठे हुए इसके ऊपर परफ्यूम की खुशबू की वजह से गिर पड़ते हैं और इसे नोच डालते हैं और इस तरह जॉन का भी खात्मा हो जाता है।